अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। आज के व्लॉग में आपका खैर मकदम। आज मैं सुन रहा था, हमारे दोस्त बड़े अच्छे एंकर हैं, व्लॉगर हैं, कॉलमिस्ट भी हैं, असदुल्ला खान ने अपने कल के व्लॉग में एक दावा किया कि मुस्लिम लीग नून का जो लंदन में इजलास हुआ है, उसमें बरजीज़ ताहिर जो नून लीग के रुकन असम्बली हैं और पुराने आदमी हैं, उनके पुराने साथी हैं, वो इस इजलास में शामिल थे। उन्होंने खासी खरी खरी सुनाई और उनका खासा वो ब्लंट सा स्टाइल है, बोल्ड आदमी है, खुल के बात करते हैं। उन्होंने पहले तो उन्होंने कहा कि पीडीएम हुकूमत ने, मियाँ साहब 16 माह जो हुकूमत है उसने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया है, पार्टी हमारी बिल्कुल तबाह हो गई है। और ये बात उन्होंने शहबाज शरीफ के सामने मुंह पर कही। और दूसरी जो दिलचस्प बात उन्होंने की कि मियाँ साहब आप ज़ीरो रिस्क लेने के अगर चक्कर में रहेंगे तो पार्टी समझो ख़त्म होगी, नून लीग का नामो निशान नहीं रहेगा, पार्टी ख़त्म हो जाएगी, कहानी है ही नहीं। तो मियाँ साहब ने खैर इस पे जो कहा वो तो एक अलग बात है, एक अलग व्लॉग बनता है। लेकिन मैं ये सोच रहा था, आज मैंने इस पे काम किया, कल भी हमने बात की 1-2 दोस्तों से, लोगों से कि भई यहाँ पे लाहौर में भी कि फ़ील्ड की पोज़ीशन क्या है? तो जो नताइज सामने आ रहे हैं वो मेरा ख़्याल है अंदाज़ों से भी और जिस तरह कह लें कि मफ़रूज़ों से भी बहुत ज़्यादा खौफ़नाक है। मुस्लिम लीग नून का फ़ील्ड पे सफाया हुआ पड़ा है। उस दिन एक सीनियर जर्नलिस्ट से कल बात हो रही थी, उन्होंने बताया फैसलाबाद के मुस्लिम नून के अहदेदारों के बारे में, एक ज़िम्मेदार आदमी का उन्होंने बताया, नाम मैं उसका नहीं कोट करना चाहता। तो उन्होंने कहा कि उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने पूछा कि क्या? उन्होंने कहा जी हम सीटें जीतेंगे। तो उन्होंने कहा कि अगर पीटीआई अगर इक़्तिदार में इलेक्शन में हिस्सा ले, पीटीआई के लोग, तो फिर क्या पोज़ीशन होगी? तो उन्होंने कहा कि हमें यकीन दहानी कराई गई है, मुकम्मल 100% यकीन दहानी है कि पीटीआई इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेगी, बल्ले का निशान नहीं होगा, इमरान खान भी नहीं होंगे। तो अगर अब ये भी दिलचस्प बात है, किसने यकीन दहानी कराई? खैर चलें इसको छोड़ते हैं अभी। तो वो हमारे जो सहाफ़ी दोस्त हैं उन्होंने पूछा कि भई अगर फ़र्ज़ कर लें, अगर तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा लेने का मौका मिल जाए, इजाज़त मिल जाए तब उन्होंने कहा कि हमारे लिए घरों से निकलना मुश्किल हो जाएगा। जो सूरत हाल है तो वोट इलेक्शन जीतना तो दूर की बात है, हम इलेक्शन कंटेस्ट करने की पोज़ीशन में भी नहीं है। अच्छा, यही बात लाहौर में लोगों से मैंने पूछी, वहाँ पे ये पोज़ीशन है कि लोग बरमला कह रहे हैं कि ग्वाल मंडी के हलके में मियाँ नवाज़ शरीफ का जो गढ़ है, जहाँ पे बहुत इन्वेस्टमेंट कर रखी है उन्होंने, 30 साल में जो हुकूमतों में रहे हैं, उन्होंने हज़ारों लोगों को नौकरियाँ दी हैं, उन लोगों के साथ ज़ाती तौर पे एहसान किए हुए हैं। वहाँ पे भी ये हाल हो चुका है कि मियाँ साहब अपने घर में अगर नवाज़ शरीफ लड़ता है के मुकाबले में इमरान खान आता है, तो यकीनी तौर पे मियाँ साहब हार रहे हैं। लोग तो ये तक कहना शुरू हो गए हैं कि मरीम नवाज़ के मुकाबले में पीटीआई की किसी रुकने सूबाई असम्बली को भी अगर खड़ा कर दिया जाए, तो वो भी इलेक्शन जीत जाएगी और मरीम नवाज़ हार जाएगी। अगर तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा करने लेने का मौका मिला, तो आप समझें बड़े-बड़े बुर्ज उलट जाएँगे। ख्वाजा आसिफ किसी भी सूरत में सियालकोट से इलेक्शन नहीं लड़ सकती अगर उनके मुकाबले में उस्मान डार लड़ रहे हों। उधर इधर यहाँ पे ख्वाजा साद रफ़ीक हों, अयाज सादिक हों, शहबाज शरीफ हों लाहौर में, और इवन खोकर बिरादरान भी हों, सैफुल्लाह खोकर, सैफुल मुल्क खोकर हों, अफ़ज़ल खोकर हों, ये सारी जो सीटें हैं, ये जो बज़ाहिर बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं, शेखुपुरा में भी कह रहे हैं, कहा जा रहा है कि जावेद लतीफ़ का कुछ चांस ही नहीं जीतने का अगर इलेक्शन फेयर होते हैं तो। और यही बात शायद राना तनवीर के साथ हो, बड़े-बड़े बुर्ज उलट जाएँगे। शायद ही कुछ लोग, चंद लोग के लोग अपनी सीटें बचा पाएँ, अगर इलेक्शन फेयर होते हैं और तहरीक इंसाफ को हिस्सा लेने का मौका मिले तो। केपी में कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान किसी सूरत में इलेक्शन जीत सकते हैं अगर अली मीन गंडापुर उनके मुकाबले में खड़ा हो जाए। परवेज़ खटक नौशहरे की अपनी दोनों सीटें हार जाएँगी, कौमी की भी और सूबाई की भी, और दूसरी सीट भी हार जाएँगे। महमूद खान सवात से अपने आबाई सीट से भी हार सकते हैं। पेशावर में तो शायद लैंडस्लाइड विक्ट्री हो, बड़ी 30, 35, 40 हज़ार के मार्जिन से सब के सब सीटें, कौमी सूबाई की सीटें पीटीआई जीत सकती है। इतने बड़े पैमाने पे मेजॉरिटी अक्सरियत है अवाम की। तो सवाल ये पैदा होता है कि इतनी बड़ी जहाँ पे फ़र्क हो, इतनी बड़ी अक्सरियत शदीद खिलाफ हो, मुस्लिम लीग नून के, जेयूआई के, पीएस पार्टी के, ख़ासतौर पंजाब और केपी में। सिंध में भी सूरत-हाल ऐसी होगी, लेकिन चलो सिंध में हमारे पास कोई फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन उतनी नहीं होती, ख़ासतौर पे देही सिंध की, तो उसमें मैं बात नहीं करता। कराची में अलबत्ता तहरीक इंसाफ अगर पूरी क़ुव्वत से इलेक्शन लड़ी, उसे लड़ने दिया गया, तो आप देखिएगा कि ये एमक्यूएम के जो 3, 4, 5 जो टुकड़े इकट्ठे हुए हैं, 0 प्लस 0 वाला हिसाब है, इनके देखिए तबाही फिर जाएगी और इनके सफाया होना है और ज़मानतें ज़ब्त होनी है, चाहे ये डॉक्टर फ़ारूक सत्तार हों, चाहे खालिद मकबूल सिद्दीकी हों, और
یہ جو بات بہت بڑھ کے جو باتیں کرتے ہیں محمود صادق، پچھلے الیکشن میں بھی ضمانت ضبط کرا پڑی تھی، اس دفعہ انشاءاللہ ضمانت ضبط ہوگی، انیس احمد خان اور یہ سارے لوگوں کا آپ دیکھیے گا، عامر خان کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہاں پہ الیکشن میں 25,000 30,000 50,000 ووٹوں کے فرق سے بری طرح ہاریں گے لوگ۔ تو یہ جب ایسی صورتحال ہے تو بھائی پھر گیم بنے گی کیسے؟ مسلم لیگ نون کس طرح الیکشن لڑے گی؟ آج ویسے ایک دلچسپ اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، نگران وزیر اعظم انوار کاکڑ صاحب نے اشارہ کیا ہے کہ دیا ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ الیکشن لڑ سکتے ہیں، ماں سوائے ان کے کہ جو جن پہ کیسز چل رہے ہیں اور جو جیلوں میں بند ہیں، عمران خان کے یا کچھ اور لوگوں کے، انہوں نے کہا ایسے ہزاروں لوگ، ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی میں موجود ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور وہ اگر ان پہ کیسز نہیں ہیں تو اب اس سے شاید آگے کی طرف کوئی ریلیف کا اشارہ ہے یا کیا اشارہ ہے، لیکن اس وقت جو مسلم لیگ نون کے لیے اصل مسئلہ بنا ہوا ہے، کس طرح لوگوں کو موبلائز کریں، عوام میں جائیں، عوام کا کیا منہ دکھائیں ان کو، جو انہوں نے مہنگائی کی ہے، مشکلات کی ہیں، لوگوں کی زندگیاں عذاب بن گئی ہیں، جیرن بن گئی ہیں، دو بھر ہو گئے ہیں، لوگوں کے جینا دو بھر ہو گیا ہے، تو وہ ان کے لیے بڑا مشکل بنا ہوا ہے کہ بھئی اب ان کو وارڈوں کی سطح پہ جلسے کرنے کا کہا گیا ہے کہ مختلف کارنر میٹنگز کریں، جلسے کریں، لوگوں کارکنوں کو موبلائز کریں، ووٹر کو متحرک کرنے کی کوشش کریں، بیانیہ بنانے کی کوشش کریں، لیکن بیانیہ ایسے بن نہیں پا رہا، کچھ چیزیں بن نہیں رہی۔ اور میں شروع میں بات کی تھی، ایک ہمارے بڑے ایک مشہور ایکسپرٹ ہیں، بہت اچھا ان کا نام ہے، انٹرنیشنل ویب سائٹس پہ ان کی اسٹوری جو چھپتی ہیں الیکشن کے اور فیلڈ رپورٹ کے انالیسس کے حوالے سے، وہ زبردست ایکسپرٹ ہے۔ ان کا میں چونکہ ان سے اجازت نہیں لی، اس لیے میں ان کا نام کوٹ نہیں کر رہا، ویسے بھی وہ اپنی اسٹوری، تاکہ ان کو موقع ملے اپنی اسٹوری اپنے طور پہ پبلش کرائیں، انہوں نے مجھے بتایا، ان سے مجھے پوچھا کہ سوال کیا ہے، کیا پوزیشن ہے، میں نے ان سے ہم نے ڈسکس کیا تو ان کا کہنا تھا کہ جی ڈی روڈ پہ نون لیگ جی ڈی روڈ کی پارٹی کہلاتی ہے نا، یہ گجرانوالا بھی شامل ہے اور یہ سہیوال اور کاڑا اور سارا پنڈی سے جیلم چکوال سارا یہ، انہوں نے کہا کہ یہاں میں نے پورا ایک وزٹ کیا ہے ابھی بالکل ریسنٹ چند دن پہلے، تو یہاں پہ 80% تک اکثریت تحریک انصاف کی ہے، یعنی نون لیگ کے پہلے ان کا خیال تھا کہ 60-65% پہلے بھی کہتے تھے وہ، ابھی 2-3 ماہ پہلے تک، 4 ماہ پہلے تک، جب اتنی شدید ابھی لہر نہیں آئی تھی نگران حکومت کی، اب انہوں نے کہنا یہ ہے کہ 80% تک پوزیشن پہنچ چکی ہے، اور جی ٹی روڈ میں نون لیگ کا صفایا ہو جائے گا۔ میں نے ان سے پوچھا ساؤتھ پنجاب کا، انہوں نے کہا ساؤتھ پنجاب بھی میں گیا ہوں، ملتان بھی، بہاولپور، ڈی جی خان، رنگیر خان، ان علاقوں میں بھی وزٹ کیا ہے، تو وہاں پہ بھی صورتحال بالکل ایسی ہے۔ اب نون لیگ اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کے حوالے سے، فیلڈ کے حوالے سے انتہائی کمزور پوزیشن میں ہے، پچھلے 30 سالوں میں، 40 سالوں میں اتنی کمزور پوزیشن نون لیگ کی کبھی نہیں تھی۔ اب اتنے برے حالات میں، بدترین حالات ہیں، جب عوام شدید نفرت کر رہے ہوں، بیزاری ہو عوام میں، تنگ ہو ان سے، نالا ہو نون لیگیوں سے، نون لیگی رہنماؤں سے اور تحریک استحکام پارٹی، میں نے ان سے پوچھا جہانگیر ترین وغیرہ کے بعد، ان کا وہ تو شدید نفرت کا نشانہ بنے ہیں، وہ تو ان کو تو کوئی ان پہ بات کرنے کو بھی تیار نہیں، ان کو اس قدر حقارت سے نام لیتے ہیں لوگ کہ نام لینے کو تیار کہ کوئی ذکر کرنے، تبصرہ کرنے کی زحمت ہی کوئی نہیں کرتا جہانگیر ترین کی کیا اوقات ہے، وہ کہتے ہیں اس کی کیا اوقات ہے، ٹاؤٹ ہے یہ لوگ۔ اچھا، اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے کچھ ویڈیو سے دیکھی بھی ہوں، ادھر بھاٹی کے علاقے میں، گوال منڈی کے علاقے میں، لاہور کے جو درون کا علاقہ ہے، اقبال ٹاؤن، مختلف جگہوں پہ لوگ جا کے لوگوں سے پوچھ رہے ہیں، مائک لے کے پوچھ رہے ہیں، تو لوگ لٹرلی گالیاں دے رہے ہیں اور اتنی زبان سخت استعمال کر رہے ہیں کہ وہ کچھ بھی کہیں دکھانا ممکن ہی نہیں ہے، کیوں مطلب اتنا زیادہ غصہ ہے۔ تو اس غصے میں نون لیگ کے لیے کیا ہوگا، لندن میں چلے جو بیٹھے ہیں لوگ بیچارے، ان کو بھی سمجھ یہ نہیں آ رہی ہوگی کیا کرنا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ کرنا کہ حالات جو ہے نا نون لیگ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں، اب لگتا یہ ہے کہ بہت ہی کوئی کرشمہ ہی ایسا ہے جو ان کو سیاسی جماعت کے طور پہ دوبارہ ان کو ریوائیو کر سکتا ہے۔ حالات بہت ہی مشکل، بہت ہی ناگفتہ بے ہو چکے ہیں، بتانے کے ایک لائق ہی نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔